आसफा बीवी शहीद बेनजीर भुट्टो साहिबा की साहबजादी हैं। ये दाग दाग उजाला, ये शब गजीदा सहर, ये वो सहर तो नहीं जिसका इंतजार था। अस्सलाम वालेकुम नादरीन इकराम, अली मोहम्मद खान की तारीखी तकरीर, आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। ये बात समझता हूं जिसे हक। मेरे दोस्तों और मेरे भाइयों, आज से 2 साल पहले 9 अप्रैल की रात, जब आप मेरे बहुत से बहन भाई जो वहां बैठे हैं, आप यहां विराजमान थे और मैं हुकूमती बेंचेस पे पीछे शेख साहब की यहां मैं बैठा हुआ था, जो मेरी कुर्सी थी, और मेरे सामने मेरे लीडर की कुर्सी खाली थी। और मुझे ये लगा कि जिस तरह 3.5 साल मैंने अपने हुकूमत का दिफा किया, जो मेरी ड्यूटी थी, उस रात भी मैंने अपना फर्ज निभाना है। मुझे बहुत से लोगों ने पूछा बाद में पूरे पाकिस्तान में जब मैं गया हूं कि आपको इस तरफ बैठे लोगों से डर नहीं लगा? वो 170 172 थे। मैंने कहा नहीं, सियासी इख्तिलाफ था, लेकिन वो मैं उनको अपना जाती दुश्मन नहीं समझता था। तो आज जो मैं ये बात करना चाह रहा हूं वो ये है कि जब पिछले 2 साल की तरफ मैं मुड़ के देखता हूं, मुझे वही कहानी रेप्लिकेट होती नजर आती है जो आज से 50 साल पहले इस ऐवान के एक मुंतखब कायद ऐवान को जब फांसी के तख्तेदार पर लटकाया गया। पाकिस्तान तो नहीं बदला, फर्क सिर्फ यह है कि कभी हथकड़ी डाल के नवाज शरीफ की तरह जहाज में बैठा के मुल्क से दरबदर कर दो, कभी बेनजीर भुट्टो की तरह, शहीद की तरह। बाप फांसी पे चढ़ चुका है, बेटी को पाकिस्तान में रहने की इजाजत नहीं, मां समेत उसको मुल्क से दरबदर कर दिया गया, जो वो पता नहीं 17, 18 या 20 साल की होगी, मुझे नहीं पता, बट शी वाज यंग एंड अनमैरिड एट दैट टाइम। वापस आती है, फिर दरबदर की जाती है, and she was forced to go to exile once again, and her life ended in लियाकत बाग, where she was martyred on 27 December 2007। वही लियाकत बाग जो एक और लीडर हमारा कायद आजम का दायां हाथ खा चुका है। रावलपिंडी, जहां से पाकिस्तान को मजबूत होना था, मजबूत होना है और मजबूत होगा, उसी रावलपिंडी में लियाकत अली खान शहीद हुआ। वही लियाकत अली खान जो मुझे एजाज हासिल है, मेरा दादा पीर मोहम्मद खान उसका कायद आजम का एक अदना कारकुन था। लियाकत अली खान साहब तहरीक पाकिस्तान में मेरे गांव। तो जब हम भी पाकिस्तान बनाने वाले हैं, आप भी पाकिस्तान बनाने वाले हैं, तो फिर बार बार क्यों हमें ये कहने की जरूरत पड़ती है कि निसार में तेरी गलियों के वतन जहां चली है रस्म के कोई नसर उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नजर चुरा के चले, जिस्म जा बचा के चले। मेरे भाई तातार और छोटा भाई बैठे है, मैं एहतराम करता हूं आपकी जमात की सियासी लीडरशिप की जदोजहद का जो अगर उन्होंने की है, लेकिन जहां हम इस बात को कंडेम करते हैं कि जब एक ताले आजमा परवेज मुशर्रफ ने एक मुंतखब वज़ीर आज़म जिससे हमें लाख इख्तिलाफ है, कभी मैं मुस्लिम लीग नून का ना वोटर रहा हूं, ना सपोर्टर हूं, ना कारकुन रहा हूं, लेकिन हथकड़ी डाल के जब मुल्क बदर किया गया तो फिर आपसे भी एक्सपेक्टेशन है कि आपका भी लाख इख्तिलाफ होगा। लेकिन जब आप यहां तशरीफ फरमा थे, यही शहबाज शरीफ साहब कायद हिज़्ब इख्तिलाफ की कुर्सी पे होते थे, सामने असद भाई जो मेरी शमूलियत मेरे इनके हाथ में हुई, हमने तहरीक इंसाफ में जब शमूलियत की, मैं जब बाकायदा शामिल हुआ, असद कैसर साहब 2011 में आए, हमें शामिल किया, उसी कुर्सी पर बैठे होते थे। 1996 में मेरे खानदान ने, जब चिराग निशान था, इमरान खान का बल्ला नहीं था, तब मेरे खानदान ने वोट किया है। लेकिन वहां उस कुर्सी पे जो आदमी बैठा होता था, इमरान खान, वो चाहे आप उसको पसंद ना करें, आपको पसंद ना आए, लेकिन कायदे ऐवान तो था, उसको इसी पाकिस्तान में वजीराबाद में गोलियां मारेगी, 4 गोलियां खा के वो बैठा है अडियाला जेल में। क्या अडियाला गुंटानामो वे है जनाब स्पीकर साहब, डिप्टी स्पीकर साहब? वहां पाकिस्तान का आईन नाफिज अमल नहीं। आज भी हम अपने लीडर से नहीं मिल सकते। देखिए जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, अगर हम समझते हैं कि पाकिस्तान को ठीक होना है तो फिर हम लोगों ने फैसले करने। हमें कोई ब्रोकर, कोई डीलर, कोई शख्स हमें नहीं चाहिए जहां आपस में बैठाए। जब हम अपनी लड़ाई यहां से बाहर लेके जाएंगे, फिर सुप्रीम कोर्ट भी अमल में आएगी और फिर पिंडी और पारा बहुत सी जगह और अमल में आएंगी। मेरी आपसे दरखास्त है, स्पीकर की कुर्सी इनिशिएटिव ले। हमारा सबसे पहला नुक्ता जनाब इमरान खान साहब और 80 रन की रहाई है। पॉलिटिकल केसेस हैं, वो शख्स जो वजीर आजम था, अचानक उस पर कैसे 150-200 केसेस बन गए। He's a political prisoner, he's a prisoner of conscience, and I'm not defending whatever atrocities have been done to you in the past. अगर हम उस पे जाएंगे तो फिर बात हल नहीं होगी। यहां इजाजुल हक साहब भी मौजूद हैं, उनसे एहतराम का रिश्ता है, लेकिन जो हुआ माजी में वो ठीक तो नहीं था। अगर हम यहां अपने कर्बनाक और दर्दनाक माजी पे शर्मिंदा नहीं होंगे, सच नहीं बोलेंगे, मुल्क नहीं जाएगा आगे। जिसने माजी में गलत किया हम तो नहीं थे, हम अपने पुरखों की अच्छी बातों को याद करते हैं, गलत बातों को डिफेंड हम ना करें। मेरा दादा पीर मोहम्मद साहब 1927 का मुस्लिम लीगी था उस जमाने में, आज वाला नहीं। पाकिस्तान बनाने की तहरीक में था, उस तहरीक में जेल भी काटी,
لیکن آج میں سمجھتا ہوں کہ سچ بولنے کا وقت ہے، جہاں مجھے اس پہ فخر ہے کہ تحریک پاکستان کا کارکن تھا، جناح کا ساتھی تھا، جیل کاٹی، پاکستان کے لیے تکلیف اٹھائی، وہاں جب وہ فیڈرل منسٹر فار ریونیو بنے، میرے خیال میں ان کو ایوب خان صاحب کی کیبنٹ میں وزیر نہیں بننا چاہیے تھا۔ محمد علی صاحب 10 منٹ کا فیصلہ ضیاء ہوا الحق تھا، صاحب کی 13 منٹ ہو گئے، ضیاء الحق صاحب شورا میں بھی وہ تھے۔ آج وقت ہے کہ سب سچ بولے۔ میں سمجھتا ہوں کہ میرے دادا پیر محمد خان صاحب کو مرحوم ضیاء الحق صاحب کی شورا میں نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ایز اے ڈیموکریٹ احترام کا رشتہ آج بھی جاج صاحب سے ہے اور کل بھی رہے گا اور انشاءاللہ مرتے دم تک رہے گا، لیکن سچ تو کوئی یہاں بولے۔ میں جس طرح پشیمانی کا اظہار کر رہا ہوں کہ میرا دادا ہی وہ پاکستان بنانے کی طریق کا سپاہی تھا، ریولوشنری تھا، لیکن ایک غلطی ان سے ہوئی۔ میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ میرا چھوٹا بھائی ہے بلاول صاحب، چیئرمین ہے پیپلز پارٹی کا، ان کے خاندان نے قیمت چکائی ہے، لیکن ان کے دادا بھی فورن منسٹر تھے ذوالفقار علی بھٹو صاحب ایوب خان صاحب کے ساتھ۔ ہم سب کو ان سچائیوں کی طرف آنا پڑے گا۔ بعد میں انہوں نے قیمت چکائی جس کو ہم آج اپریشیٹ کرتے ہیں۔ میں نے اپنے لیڈر سے زیادہ آپ کے لیڈران کی بات کی ہے، لیکن آج میں یہ بات دوبارہ رکھنا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کیا صرف ان کی کسی غلط پالیسی کی وجہ سے عمران خان صاحب کو گھر بھیجا گیا؟ میں نے 2 سال پہلے بھی یہ بات کی ڈپٹی اسپیکر صاحب، اور آج بھی اس بات پہ قائل ہوں۔ جب اس ایوان میں اکیلا کھڑا تھا میں نے وہاں یہ بات کی تھی کہ عمران خان کو اس بات کی سزا دی گئی ہے کہ جس بات کی سزا ہمیشہ پاکستان میں کوئی بھی جو آزاد پالیسی بنانا چاہتا ہے، ہم سے پہلے جس بھی لیڈر کے ساتھ ہوا ہے، آپ سب کو پتا ہے کہ انہوں نے پاکستان کی 1 انچ زمین کسی غیر ملک کو دینے سے انکار کیا۔ اور جب یہاں 2 OIC کانفرنسیں کی اور جب مسلم بلاک کی بات کی، امت مسلمہ کو اکٹھے کرنے کی بات کی، تو یہیں پہ بلاول صاحب موجود تھے۔ وہاں سے میں نے ان کو بات کی کہ بلاول صاحب آپ کے نانا نے بھی مسلم امت کو اکٹھا کیا۔ جرم کی پاداش میں آج عمران خان صاحب جیل میں پڑے ہوئے ہیں۔ آصفہ بی بی کو میں ویلکم کرتا ہوں، ایوان میں شہید بینظیر بھٹو صاحبہ کی صاحبزادی ہیں۔ یہ داغ اجالا، یہ شب گزیدہ سحر، یہ وہ سحر تو نہیں جس کا انتظار تھا، یہ وہ سحر تو نہیں۔ قائد اعظم نے اس لیے قربانی دی تھی کہ آج ہمارے فیصلے کوئی اور کریں گے، اور وہ کون ہیں؟ جب اپنے لمٹ میں رہیں گے ہمارے سر کا تاج ہے۔ ہمیں جتنا دکھ عمران خان صاحب کے بدن پہ گولیاں لگنے کا یا بے نظیر صاحبہ کے شہید ہونے کا ہے، اتنا ہی دکھ ہمیں۔ ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی علی محمد خان کی تاریخی تقریر قومی اسمبلی کے اندر۔ انہوں نے جب سے سیاست میں حصہ لیا اس وقت سے لے کے اب تک جتنی بھی مشکلات آئی، انہوں نے اپنے دادا کا تذکرہ کیا، ذوالفقار علی بھٹو کا تذکرہ کیا، محترمہ بے نظیر بھٹو کا تذکرہ کیا کہ ان کو کس طرح بار بار ملک بدر کیا جاتا تھا، اور بلاول بھٹو کو کچھ نصیحتیں بھی کی۔ اور جب آصفہ بھٹو زرداری جو صاحبزادی ہیں آصف زرداری صاحب کی، وہ جب ایوان میں انہوں نے وہ تشریف لائیں تو ان کو ویلکم کیا گیا علی محمد خان کی جانب سے، اور شعروں کی برمار ہمیشہ کی طرح، جس طرح علی محمد خان اپنی تقریر کا ایک بڑا حصہ جو شعروں کے لیے کرتے ہیں وقف، آج بھی اسی طرح کیے رکھا اور پورے ایوان کو کے ماحول کو گرم کیے رکھا۔ ناظرین اکرام، علی محمد خان ہر پارٹی کا، وہ کوئی بھی پارٹی، وہ حکومتی پارٹی ہو، PMLN پیپلز پارٹی، تحریک انصاف، وہ تمام پارٹیوں کا فیورٹ ممبر ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ختم ہوئی تو انہوں نے جب تقریر کی تو اسپیکر نیشنل اسمبلی اس وقت جو تھے وہ ایاز صادق صاحب تھے، انہوں نے کہا کہ موسٹ فیورٹ ممبر آف بوتھ سائڈ، دونوں سائڈوں کا جو ہے بہترین ممبر جو ہے وہ علی محمد خان ہے۔ ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔